तेज बारिश हो रही थी। अम्मा हाजरा के हाथ पांव फूल रहे थे। उसने रो रो कर सारा मोहल्ला आसमान पर उठा रखा था। कहाँ गई माहा? वापस आ जा खुदा के लिए, 6 बज चुके हैं। मगरिब का अंधेरा हर तरफ फैल गया है। पता नहीं मेरी बेटी कहाँ होगी, क्या कर रही होगी। अम्मा हाजरा हमारे घर में बैठी दुआएं कर रही थी। वो मुझे कह रही थी कि मैं उनके साथ चलकर उनकी बेटी को ढूंढूं, मगर इतनी तेज बारिश में मैं भी घर से नहीं निकल सकती थी। अम्मा ने कहा बारिश रुकने दो, फिर चली जाना। अम्मा हाजरा की नजर भी तेज नहीं थी कि वो अकेले जा सकती। बेचारी लाठी के सहारे चलती थी। बेवकी में उनका कोई सहारा भी नहीं था। मेरे पास ही अपना हर मसला लेकर आती थी। 6:30 बजे थे। बारिश रुक चुकी थी। मैंने घर से बड़ी टॉर्च ली और अम्मा हाजरा को साथ लेकर घर से निकल पड़ी। इतने में दरवाजा खुलने की आवाज आई। पड़ोस वाले सादिक चचा मस्जिद जा रहे थे। हम दोनों सूरतों को यूं अंधेरे में घर से निकलता देखकर परेशान हो गए और पूछने लगे, तुम लोग इस वक्त कहाँ जा रहे हो? अम्मा हाजरा रोते हुए बोली, बेटा क्या बताऊं, मेरी बेटी आज मदरसे से वापस नहीं आई। मैं उसके लिए सख्त परेशान हूँ। मैं उसके मदरसे से अकेली जा भी नहीं सकती। इस बिटिया को लेकर मदरसे वालों के पास जा रही हूँ। दुआ करो मेरी बेटी मिल जाए। अम्मा हाजरा रो रही थी। चचा सादिक ने जब ये सब देखा तो वो भी हमारे साथ चलने को तैयार हो गए। मैंने खुदा का शुक्र अदा किया। अंधेरे में तो मुझे भी डर लग रहा था। चचा सादिक भी हमारे साथ हो गए। थोड़ी ही देर के बाद हम मेन सड़क पर थे। सड़क के आसपास लंबी लंबी घास उगी हुई थी। मौसम बहुत सुहाना था, मगर हमारे सर पर इस खुशगवार मौसम का कोई असर नहीं था, क्योंकि हम दोनों को, बल्कि हम तीनों को ही माहा की फिक्र खाई जा रही थी। तभी कानों में हल्की हल्की चीख की आवाज पड़ी। लग रहा था कि कोई धीरे धीरे रो रहा है। अम्मा हाजरा की नजर तो कमजोर थी, मगर कान बहुत तेज थे। कहने लगी, मुझे अपनी बेटी के रोने की आवाज आ रही है। यहीं रुक जाओ और रोशनी इधर उधर डालो। देखो मेरी बेटी यहाँ बैठी रो रही है। अम्मा हाजरा की बात सही थी। हम लोग रुक गए। हमने टॉर्च की रोशनी जब घास पर डाली तो मेरे कदमों तले से जमीन ही खिंच गई। क्या देखती हूँ कि सामने माहा जख्मी पड़ी थी। उसके चेहरे से खून बह रहा था और हालत भी कुछ नामुनासिब सी थी। उसे देखकर मेरी भी चीख निकलते निकलते रह गई। मैंने उसे जिस हालत में देखा था वो बहुत दर्दनाक और दिल दहला देने वाली हालत थी। वो जमीन पर यूं पड़ी हुई थी जैसे कि कोई जानवर का बच्चा होता है। ये देखना था कि अम्मा हाजरा ने चीखना चिल्लाना शुरू कर दिया। हाय, किसने मेरी बच्ची की ये हालत कर दी? मैं कहाँ जाऊंगी अपनी जवान बेटी को लेकर? किससे हिसाब मांगूंगी? सच बता मेरी बेटी, किसने ये सब किया? अम्मा हाजरा अपनी बेटी को झंझोड़ते हुए बोली, अम्मा कुछ भी तो नहीं हुआ तुम्हारी बेटी को। हो सकता है कि किसी गाड़ी ने टक्कर मारी हो। अम्मा हाजरा जोर जोर से चिल्लाने लगी थी। वो इतना रोई कि उसका गला बैठ गया था। मुझे तो समझ नहीं आ रही थी मैं क्या करूं। चचा सादिक ने गांव से कुछ लोगों को बुलाया और चारपाई लेकर आए। यूं अम्मा हाजरा की बेटी माहा को चारपाई पर डालकर घर ले जाया गया। मैंने सोचा था कि शायद उसका इलाज मुआवजा किया जाएगा, मगर उसने तो रास्ते में ही दम तोड़ दिया। घर जाकर उसकी लाश को हाथ लगाया तो बिल्कुल ठंडी हो चुकी थी। अम्मा हाजरा रोने लगी, कहने लगी कि मैं कितनी बदनसीब माँ हूँ जिसकी हाफिज कुरान बेटी के साथ इतना बड़ा जुल्म हो गया और वो कुछ भी नहीं कर सकी। मोहल्ले के सभी लोग इकट्ठे हो गए थे। सबको पता चल गया था कि अम्मा हाजरा की हाफिज कुरान बेटी माहा के साथ बहुत बड़ा हादसा हो गया, मगर लोग अजीब अजीब बातें कर रहे थे। कोई कहता है कि उसकी बेटी ने खुद ही कुछ किया होगा, तो कोई कहता हाफिज कुरान होकर अगर ये हादसा हुआ है तो उस लड़की ने जरूर कोई गुनाह किया होगा। गर्ज ये कि जितने मुंह इतनी बातें, मगर अभी असल मामला तो पीछे था। ये वो रास्ता जिस पर से पर्दा उठना अभी बाकी था। अम्मा हाजरा का तो रो रो कर बुरा हाल हो गया था। मुझसे कहने लगी कि बेटी, मेरे दिल में एक बात है जो मैं तुमसे ही कहूंगी, और वो मेरी बेटी की आखिरी ख्वाहिश भी थी। मैं नहीं जानती थी कि वो कभी इस दुनिया से चली जाएगी। अगर पता होता तो मैं उसके साथ अपना रवैया अच्छा रखती। मैं तो इसे खामखा डांटती थी। अब उसकी आखिरी ख्वाहिश तो पूरी कर दूं। अगर नहीं की तो खुद को गुनाहगार समझूंगी। मैं अपनी बेटी को कफन में नहीं, उस कुर्ते में दफनाऊंगी। अम्मा हाजरा ने फटा सा सफेद कुर्ता मेरे सामने कर दिया। ये क्या है अम्मा हाजरा? ये उसका वो कुर्ता है जिसमें मेरी बेटी नमाज तहज्जुद पढ़ा करती थी।
وہ کہتی تھی کہ یہی کرتا ہے جسے پہن کر میں اللہ سے ملنا چاہتی ہوں۔ اس کا مطلب اسے اپنی موت کا پہلے سے پتا تھا۔ اماں ہاجرہ اپنی بیٹی کو بہت پاک سمجھ رہی تھی، مگر ایسا نہیں تھا۔ باہر کے لوگ جو باتیں کر رہے تھے انہیں سن کر تو انسان کانوں کو ہاتھ لگائے۔ میرے لیے اماں ہاجرہ کی پریشانی تو ناقابل برداشت ہو رہی تھی، مگر کیا کرتی، ان کی بیٹی کو وہ کرتا پہنانا تھا۔ میں اور میری والدہ نے جب اماں ہاجرہ کی بیٹی کو غسل دینے کا ارادہ کیا تو ہم پر ایسے کئی راز منکشف ہوئے جنہوں نے ہمارا دل دہلا دیا۔ ہم نے بڑی مشکل سے اماں ہاجرہ کی بیٹی کو غسل دیا تھا، حالانکہ وہ حافظ قرآن تھی، مگر اس کی میت کے ساتھ یہ معاملہ ہونا ہماری سمجھ سے باہر تھے۔ میں تو سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ کبھی کسی حافظ قرآن اور نماز اور تہجد کی پابند لڑکی کی میت کے ساتھ ایسا بھی ہو سکتا ہے۔ میرے ذہن میں خوف نے ڈیرے ڈال دیے تھے۔ میں سوچنے لگی تھی، کیا مجھے قرآن حفظ کرنے سے باز رہنا چاہیے؟ کیونکہ جو انسان قرآن حفظ کرنے کے بعد بھی اپنی غلطیوں سے باز نہ آئے تو اس کے ساتھ اللہ تعالیٰ جو معاملات کرتے ہیں وہ میں نے اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھ لیا تھا۔ مگر میں اماں ہاجرہ کا دل نہیں دکھانا چاہتی تھی، نہیں چاہتی تھی کہ اس کی بیٹی کے بارے میں اسے ایسی شرمناک حقیقت کا پتہ چلے کہ اس کا اپنا بھی دل پریشان ہو جائے۔ اسی لیے میں چپ رہی تھی، مگر لوگ کہاں چپ رہنے والے تھے۔ لوگوں کے تو منہ میں زبانیں ہوتی ہیں، اور تیر جیسی زبانیں۔ محلے کی ایک عورت نے لاش کو دیکھ کر ایک عجیب بات کہی تھی۔ اماں ہاجرہ کو روتا دیکھ کر اس نے جو فکرہ کسا تھا وہ عزت نفس کو مجروح کرنے والا تھا۔ بولی کہ اماں ہاجرہ، تم تو اپنی بیٹی کی پارسائی کی صفائیاں دیتی نہیں تھکتی تھی، لیکن اگر تمہیں اتنی ہی پارسا لگتی ہے تو تم اس کی لاش کا پوسٹ مارٹم کیوں نہیں کروا لیتی؟ تمہیں صاف سمجھ آ جائے گا کہ تمہاری بیٹی کے ساتھ ہوا کیا ہے، کسی گاڑی نے ٹکر ماری ہے یا پھر… اماں ہاجرہ نے اس کے منہ سے ہی بات کھینچ لی اور اس کے چہرے پر زوردار تماچا دے مارا۔ خبردار، جو تم نے میری مرحوم بیٹی کے بارے میں بکواس کی تو میری بیٹی پاک اور صاف تھی، اس کا کردار شیشے کی طرح شفاف تھا۔ تمہیں شرم نہیں آتی ایسی بکواس باتیں کرتے ہوئے؟ اماں ہاجرہ کی بات سن کر میں سن ہو کر رہ گئی تھی۔ میں اسے کیا بتاتی کہ میں نے تمہاری بیٹی کی یاد میت میں کیا دیکھا ہے۔ اماں ہاجرہ کا غرور اور مان میں توڑنا نہیں چاہتی تھی، اسے اپنی بیٹی پر بھروسہ تھا۔ میں چاہتی تھی کہ اس کا یہ بھروسہ قائم رہے۔ پوسٹ مارٹم کی بات نے اماں ہاجرہ کو پریشان کر دیا تھا۔ بیٹی کا جنازہ گھر سے اٹھنے کے بعد گھر میں عجیب سی وحشت اٹھ رہی تھی۔ میں اماں ہاجرہ کے پاس آ کر بیٹھی تو وہ پھر سے پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ دیکھا تھا تم نے اس سکینہ نے کیا بات کی کہ میری بیٹی کا پوسٹ مارٹم ہونا چاہیے؟ ارے ایسا کیا کر دیا میری بیٹی نے؟ لیکن بیٹا، آج کل زمانہ بھی تو خراب ہے۔ ماں کا دل ہے، میرا دل بہت بری طرح چھلنی ہو چکا ہے۔ کیا تمہیں بھی لگتا ہے کہ میری بیٹی کے ساتھ کوئی ایسا ویسا حادثہ ہوا ہے؟ نہیں اماں، تم خواہ کا شک مت کرو، اپنی بیٹی کے بارے میں اچھا سوچو، اس کی مغفرت کی دعا کرو۔ میں نے جھوٹے دل سے اماں ہاجرہ کو تسلی تو دے دی تھی، مگر میں ہی جانتی تھی کہ حقیقت کیا ہے۔ پر مجھے کیا پتا تھا کہ یہ راز کبھی بھی چھپ نہیں سکتا، کیونکہ قبر میں دفنانے کے بعد ماہا کے ساتھ وہ ہوگا جو آج تک کسی نے دنیا میں ہوتے نہیں دیکھا۔ نہ ہی کسی قبر پر ایسا کوئی منظر دیکھا ہوگا جو کہ ماہا کی قبر پر دیکھا جانے والا تھا۔ میت کو دفنانے کے بعد ہاجرہ بی بی بری طرح بے چین تھی۔ کہنے لگی کہ میرا شوہر تو اس دنیا سے پہلے ہی چلا گیا، اب میری بیٹی بھی نہیں رہی، میں کس کے پاس جاؤں گی؟ ہاجرہ بی بی پھر سے رونے لگی، پھر کہنے لگی کہ میرے ساتھ میری بیٹی کی قبر پر چلو، میں وہاں جا کر اپنے آنسو بہانا چاہتی ہوں۔ اماں ہاجرہ، یہ تم کیا کہہ رہی ہو؟ رات کا وقت ہو گیا ہے، ایسے وقت میں قبرستان نہیں جاتے۔ میں نے اسے سمجھانا چاہا، مگر وہ تھی کہ سمجھنے سے باز نہیں آ رہی تھی۔ نہیں نہیں، مجھے جانا ہے، میں اپنی بیٹی کی قبر پر جانا چاہتی ہوں، میں اس سے باتیں کرنا چاہتی ہوں۔ اماں ہاجرہ بضد ہو گئی۔ میں نے والدہ سے اجازت طلب کی اور اماں ہاجرہ کے ساتھ ہو لی۔ رات کا اندھیرا ہر طرف پھیل چکا تھا۔ اماں ہاجرہ نے سفید چادر اپنے گرد لپیٹی ہوئی تھی۔ ہم دونوں قبرستان کی طرف روانہ ہو گئے۔ ہلکی ہلکی ٹھنڈک ہوا میں تھی۔ اماں ہاجرہ مجھ سے بار بار عجیب عجیب سوال کرتی۔ تمہیں کیا لگتا ہے بیٹی کہ میری بچی اللہ کے پاس جا کر خوش ہوگی یا پھر پریشان ہوگی؟ اماں ہاجرہ کے عجیب و غریب سوال سن کر مجھے ان پر ترس آ رہا تھا، مگر میں یہ نہیں جانتی تھی کہ ابھی اس پر ایک اور قیامت ٹوٹنے والی ہے۔ ابھی تو اسے اپنی بیٹی کے بارے میں ایک ذرے کے برابر بھی کچھ نہیں معلوم۔
5 ही मिनट के बाद कब्रिस्तान आ गया। हम लोग जैसे ही कब्रिस्तान में दाखिल हुए तो हमें सामने ही माँ की कब्र नजर आ गई थी, मगर कब्र कुछ काली काली सी मालूम हो रही थी। अम्मा हाजरा की हालत देखने वाली थी। टॉर्च की हल्की सब्ज रोशनी में मुझे कुछ सही नजर नहीं आ रहा था। तभी मुझे अपने पैर पर किसी नरम सी चीज का एहसास हुआ तो मैं चौंक गई। मैंने टॉर्च करीब करके देखा तो मेरे दिल को जोरदार झटका लगा था। मेरे तो कदमों तले जमीन निकल गई। सांप मेरे स्लीपर के ऐन नीचे था। मैं तो सर से पांव तक पसीने में शराबोर हो गई। मेरी टांगे कांपने लगी थी। तभी आंखें अंधेरे के साथ मानूस हुईं तो मैंने वो मंजर देखा कि उसका खौफ आज भी मेरे दिल में बाकी है। माँ की कब्र के इर्द गिर्द काले लंबे सांपों ने एक हसार बना रखा था और एक सांप मेरे कदमों के नीचे भी था। ये सांप हाजरा की कब्र से काफी फासले पर था। शायद हमें इस बात से खबर कर रहा था कि आगे मत बढ़ना वरना तुम्हें नुकसान होगा। अम्मा हाजरा की तो नजर कमजोर थी। वो इससे पहले कि जाकर कब्र पर ढह जाती, मैंने उन्हें रोक लिया। अम्मा हाजरा, तुम पागल तो नहीं हो गई हो? मैंने उन्हें असल बात से बेखबर रखते हुए कहा। तुम कहाँ जा रही हो? तुम्हारी बेटी मर गई, उसकी कब्र पर तुम लेटोगी तो उसकी रूह को तकलीफ होगी। चलो घर। नहीं नहीं, जुल्म मत करो, मेरे कलेजे को ठंडक पड़ने दो। अम्मा हाजरा कब्र के करीब ही बैठ गई और जोर जोर से बैन करने लगी। मैं नहीं चाहती थी कि उन्हें इन सांपों के बारे में पता चले। उसे तो रात को ठीक से नजर नहीं आता था। उसकी ये खुशफहमी मैं चाहती थी कि कायम रहे, मगर मेरा अपना दिल पूरी तरह से धड़क रहा था। माँ के दिल को ठेस नहीं पहुँचाना चाहती थी, इसीलिए मैं बड़ी मुश्किलों से अम्मा हाजरा को वहाँ से वापस ले आई, मगर कौन किसी को रोक सकता है। अगले ही दिन असर के वक्त अम्मा हाजरा रोते हुए अपनी बेटी की कब्र पर पहुंच गई थी। उस बार मैं भी उसके पीछे हो गई, क्योंकि मेरे जहन में और दिल में अम्मा हाजरा की हमदर्दी के अलावा उस कब्र का तजस्सुस भी था। मैं जानना चाहती थी कि रात को जो कुछ मैंने देखा कहीं वो कोई ख्वाब या कोई गुमान तो नहीं था, क्योंकि बाज औकात कब्र के खौफ को लेकर इंसान का वहम इस कदर बढ़ जाता है कि उसे एक आम कब्र भी खौफनाक नजर आने लग जाती है। असर का वक्त था। धूप खिली खिली सी थी। रोशनी दिन की तेज थी। इतनी वाज़े और साफ रोशनी थी कि अम्मा हाजरा भी सब कुछ साफ साफ देख सकती थी। कब्रिस्तान में दाखिल होते ही मेरी नजर माँ की कब्र पर पड़ी। अम्मा हाजरा ने भी इसी वक्त कब्र का नजारा कर लिया और फिर धाड़े मार मार कर रोने लगी। हाय मेरे रब, ये तूने मेरी बेटी के साथ क्या जुल्म कर दिया। दुनिया में भी उसे सुख नहीं मिला, उसने गुर्बत के दुख सहे और अब वो तेरे अजाब को सहेगी। कब्र के बाहर ये हाल है तो अंदर क्या होगा। अम्मा हाजरा रोने लगी। मैंने भी देखा तो कब्र में और ज्यादा सांप भरे हुए थे। कब्र के ऊपर इतने ज्यादा सांप थे कि कब्र काली हो गई थी और अंदर की मिट्टी नजर नहीं आ रही थी। ये देखकर अम्मा हाजरा ने अपने हाथ ऊपर उठाए, अपनी झोली फैलाई, आसमान की तरफ देखकर अपनी आंखों में आंसू लिए बोली, मेरी बेटी ने तेरा कुरान हिफ्ज करने में अपनी उम्र लगा दी और तूने उसका ये सिला दिया। अम्मा हाजरा तो जैसे अल्लाह ताला पर एहसान जिता रही थी, मगर वो पाक जात है, वो तो सबकी सुनती है। मैंने ये नहीं सोचा था कि अभी उसके आगे जो होने जा रहा है वो मुझे फिर से अल्लाह के करीब कर देगा। अम्मा हाजरा का गिले शिकवे करना मेरे दिल को दहला गया था, मगर सवाल तो ये था कि एक हाफिज़े कुरान लड़की से आखिर ऐसा क्या गुनाह हुआ कि वो इस दुनिया में इस तरह जलीलो रुस्वा होकर अल्लाह के पास गई और फिर उसकी कब्र का भी कोई पर्दा ना रहा। उसके ऊपर भी सांप आकर इस कदर जमा हो गए कि किसी में हिम्मत नहीं हो रही थी कि इस कब्र के करीब भी जाए। मेरे लिए ये सब कुछ देखना मुश्किल था, मगर अम्मा हाजरा तो माँ थी। लोगों की तरह बातें करने के बजाय वो अपनी बेटी के बारे में परेशान हो गई। कहने लगी, मैं मुफ्ती साहब के पास जाऊंगी, उनसे पूछूंगी कि मैं अपनी बेटी के लिए ऐसा क्या करूं कि उस पर से अजाब कम हो जाए। काश मुझे कोई बता दे कि मेरी बेटी ने ऐसा क्या गुनाह कर दिया था। अम्मा हाजरा रोती पीटती मस्जिद में गई। उसने अपने घर से जितना राशन था निकाल दिया, उससे खाना पकाया और गरीबों को खिलाया। अल्लाह ताला से दुआ की कि मेरी बेटी पर से अजाब खत्म हो जाए, लेकिन ऐसा नहीं हुआ था। माँ की कब्र पर मुसलसल काले सांपों ने डेरा जमा रखा था और वो इतने ज्यादा थे कि उन्हें कोई हटाने के बारे में सोच भी नहीं सकता था। फिर कुदरत के अजाब में कौन दखल अंदाजी कर सकता है, ये तो कुदरत का निजाम है। अगले ही दिन सब लोग हैरान हो गए थे,
کیونکہ اماں ہاجرہ کے گھر کے باہر ایک ایسا منظر دیکھنے کو ملا تھا کہ لوگ اماں ہاجرہ پر ترس کھانے لگے۔ اس نے اپنے گھر کا سارا سامان نکال کر باہر رکھ دیا۔ روتی ہوئی وہ صدائیں لگاتی، کوئی غریب ہو آ کر میرے گھر سے جو چاہے اٹھا کر لے جائے، میں سب اپنی بیٹی کے نام پر صدقہ کر رہی ہوں۔ کسی کو میرے گھر کھانا کھانا ہو تو آ کر کھانا کھا لے، میں اپنی ہر چیز اللہ کی راہ میں قربان کر رہی ہوں، اے میرے رب میری بیٹی کو معاف کر دے۔ اماں ہاجرہ نے پہلے اپنے گھر کا سارا سامان نکال کر سڑک پر نیلام کر دیا، کسی کو کوئی چیز سستے داموں دے دی اور کچھ بیواؤں کو مفت میں دے دیا تھا۔ اماں ہاجرہ اپنا سر پیٹتی اور کہتی کہ مجھے اس دنیا سے کچھ نہیں چاہیے، اپنی بیٹے کی آخرت بچانا چاہتی ہوں۔ اماں ہاجرہ کے گھر کا سارا سامان ایک ہفتے میں غریب غربا اٹھا کر لے گئے۔ ظاہر ہے لوگوں کی اپنی اپنی ضرورتیں ہوتی ہیں۔ اماں ہاجرہ نے سوچا تھا کہ اتنا صدقہ اور قربانی کرنے کے بعد اس کی بیٹی کے قبر سے عذاب ہٹ جائے گا، مگر ایسا نہیں ہوا۔ اماں ہاجرہ ہر روز جا کر اپنی بیٹی کی قبر دیکھتی تو بدستور وہاں پر سانپ جمع رہتے۔ یہ دیکھ کر اماں ہاجرہ سوچنے لگیں کہ آخر اس کی بیٹی سے کون سا اتنا بڑا گناہ ہو گیا جس وجہ سے اسے اتنا سخت عذاب ہو رہا ہے۔ اماں ہاجرہ کے لیے یہ سب کچھ کرنا بہت مشکل تھا۔ وہ لٹ پٹ گئی تھی، اب تو وہ اپنے گھر میں بیٹھی بس خالی نمک روٹی ہی کھا رہی تھی۔ لوگوں کو اس پر ترس تو آتا مگر اسے خود پر ترس نہیں آتا تھا۔ ایک دن اماں ہاجرہ نے اپنا زیور بھی بیچ دیا جو کہ اس کا سب سے قیمتی اور سب سے آخری اثاثہ تھا۔ اماں ہاجرہ نے تو اپنا زیور بھی بیچ دیا۔ زیور بیچ کر اس نے جیسے خود کو اللہ کے آگے سونپ دیا تھا۔ اب تو اس کے پاس کچھ نہیں بچا تھا جو وہ بیچ پاتی۔ سڑک پر آ گئی تھی بالکل، مگر اس کے باوجود بھی آپ کو یہ جان کر حیرت ہوگی کہ ماہا کی قبر سے نہ ہی سانپ ہٹے اور نہ ہی اماں ہاجرہ کو سکون آیا۔ تنگ آ کر اماں ہاجرہ نماز کے لیے بیٹھ گئیں۔ مصلی پر بیٹھی، نہ کھاتی نہ پیتی، بس اللہ کے سامنے روتی رہتی اور صبح شام جو بھی گزرتا اسے آوازیں دے کر کہتی میری بیٹی کے لیے دعا کرو، اس کا عذاب کم ہو جائے۔ اماں ہاجرہ تو سوکھ کر کانٹا ہو گئی تھی مگر اسے اپنی بیٹی کا گناہ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ تبھی ایک دن ایک لڑکی میرے پاس آئی۔ اس نے مجھ سے کہا کہ ماہا نامی لڑکی سے ملنا چاہتی ہے۔ میں نے اسے ساری بات بتا دی تو اس کے چہرے کا رنگ اڑ گیا۔ کہنے لگی فوراً ماہا کے ماں کے پاس لے چلو۔ میں اسے لے کر فوراً اماں ہاجرہ کے پاس آئی تو اس نے اماں ہاجرہ سے کہا کہ میں تمہیں تمہاری بیٹی کی ساری حقیقت بھی بتاؤں گی، لیکن سب سے پہلے تم مجھے اس کے کمرے میں لے چلو۔ اماں ہاجرہ تو اس اندھے کی مانند تھی جس کے لیے دنیا کی سب سے بڑی نعمت بس 2 آنکھیں ہی ہوتی ہیں۔ وہ اسے فوراً اپنی بیٹی کے کمرے میں لے گئی۔ ماہا کے کمرے میں جاتے ہی اس لڑکی نے اس کا کمرہ الٹ پلٹ کر دیکھا تو کچھ نہ ملا تو اس کا بستر الٹ دیا۔ نیچے رکھے موبائل فون نے اماں ہاجرہ کو بھی حیران کر دیا۔ یہ تو ایک اسمارٹ فون تھا۔ لڑکی نے اسمارٹ فون لے کر کھولا تو اس کا مواد دیکھ کر ہم لوگ بھی حیران رہ گئے تھے۔ کوئی سوچ نہیں سکتا تھا کہ اماں ہاجرہ کی بیٹی ایسی نکلے گی، چند پیسے کمانے کی خاطر اپنے لیے جہنم خریدنے چل پڑے گی، مگر اللہ تو 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرنے والا ہے۔ اس لڑکی نے بتا دیا کہ ماہا صرف خود نہیں بری چیزیں دیکھتی تھی بلکہ وہ لوگوں میں بھی پھیلاتی تھی۔ اس نے اگرچہ خود کو تو استعمال نہیں کیا مگر ادھر ادھر ایسا نازیبا مواد دوسروں کو دکھا کر اپنے لیے قبر میں عذاب خرید لیا۔ یہ ماہا کی خوش قسمتی تھی کہ اس کے موبائل پر کسی قسم کا کوڈ نہیں تھا، کیونکہ اس کی ماں کو نظر نہ آتا تھا تو اسے کوڈ لگانے کی ضرورت محسوس نہ ہوئی۔ یوں بھی ماں سے چھپ کر موبائل استعمال کرتی رہی۔ اس طرح اس لڑکی نے ماہا کے فون سے وہ ساری چیزیں ڈیلیٹ کر دی جس کی وجہ سے اس سے عذاب ہو رہا تھا۔ ماہا کی قبر سے سانپ بھی ہٹ گئے، اس کی ماں کے دل کو قرار بھی آ گیا۔ اب آپ سوچیں کہ اس میں مصلحت کیا ہے؟ یقین مانے اگر اللہ نے ماہا پر رحم نہ کیا ہوتا تو اس لڑکی کو ماہا کے گھر نہ بھیجتا۔ یہ تو ماہا کے گناہوں کو معاف کروانے کا ایک بہانہ تھا۔ بس یہی وہ دن تھا جب میں نے قرآن پاک سے اپنا رشتہ پھر سے استوار کر لیا، کیونکہ میں سمجھ گئی تھی کہ حافظ کبھی بھی اللہ کے قہر میں نہیں آ سکتا۔ اللہ اسے اپنے قہر سے بچانے کے لیے کوئی نہ کوئی راستہ نکال ہی دیتا ہے۔